अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुब्हानल्लज़ी यसरा बिअब्दिही लैलन मिनल मस्जिदिल हराम इलल मस्जिदिल अक़्सल्लज़ी बारकना हौलहू लिनुरियहू मिन आयातिना इन्नहू हुवस्समीउल बसीर। इसरा और मेराज हवाले सरा बाज़े बुनियादी तफ़सीलात मालूम हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चिकला मस्जिद अक़सा तो मल्लार की हदीस कराजी आइंदल कसीदिल अहमर शाम नगर इलाक़े के दसरो डेरों पाके अलकसी वलहमर दसरो शुभ डेरे तक कसी हुए अल तक माँ यो खबर ली दो सिपाही की मूसा अलैहिस्सलाम उजाड़ राय मूसा यसल्ली की खबर माँ मूसा बल खबर की दाखरा चिदाटूल वाक़यात इसरा और ब्याद मेराज दायो मौजूदा कैदा दादा के पदे की यो चीज़ बतौर यो हुक्म अल्लाह रसूल दाखली नागेन कबूम के इस्तेदलाल कुली खुदा शान वाक़यात दागेना इस्तेदलाल कोल या दागेना अकीदे जोड़ोल दादा खल पुकार दे चिरागी दाइल अमसरा ढेर नरे वासे कहूँगी दा सही हदीस से सही मुस्लिम कि सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम कब्र की मुस्को और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई माऊली उसूल दारी के दा हदीस दाखल खिलाफ है तो मुशाहदे खिलाफ है कनन यो तड़े यो कबर कुलो की शायद पे क्या गए सुननी लेकिन दे मुसलमान का दाई जिदा सुना दे ताल्लुक अगर गैब कर गणी और रसूल पे एतमाद बांधे तारीखी मान गई देव सही मुसलमान दे दिया चाहो वही जाओ दाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमान ने सही है मूसा अलैहिस्सलाम कब्र की मुस्लो लेकिन ना मौजूदा ना ताम कानून है सारा खबर लेकिन गुम के कमजोर की जुन तेरू पदे के खलक दौरे खबरें नडे लोहे खबरें और व्यापन और गई फितना पैदा की और खबर के दन्ना ये जुन है दौमत मुस्लिमा बारे जुन बानी ईमान है अगेदा जुन तो खबर जुन हम हुई और जबरदस्त जुन वर्त द खबर जुन वर्त पले वजह हुई चिदा खबर की और जबरदस्त जुन वर्त पले हुई कि इंसान कल मुर्शी सुधार टाइम नवाब ने तरफियावत पूरे दाटोल जमाना यो बरदस्त परदर इंसान ने किसी लिदे नहीं तो सबारे के रे पूरे नहीं दाएंगे पक्पल स्वर्गो से नहीं पक्पल हुक्म सुनाओ उस देखे चकम जुन दे अल्लाह और रसूल दारे तस्कर करेगा नागे तो पदी बुनियाद माने हयात पर गुस्से दादा जुन
द दुनिया द जुन पशान से न कदा द दुनिया द जुन पशान दे न बया पतो द मर्ग पैदा नहीं बया इंसान यौदा से हालत की कला जद रूह दुनिया द नहीं रहा करे अगर जुदा आलम दे आलम अरवाह है कि इंसान रूह पूरी लेकिन दाग जसद नहीं जिसे नहीं या इंसान दाग देना चिकला अल्लाह फैसलों की न दे दमू अखे के तमुल कभी दगलतन यो जुन इस तरह और जरूर और जिसे मियंस के ताल्लुक़ इस तरह लेकिन अगम द दुनिया जुन बन रहा है ना मुख्तलिफ आलमुन नहीं मुख्तलिफ हालात ब्याज इंसान दुनिया तराशी नदाद दो दुनियावी जुन भी ददो जुसवी ददो दरूह और जिसे मियंस के ताल्लुक़ नहीं दे साहिब इरादे दे बाजी कारून कोली की बाजी निशी कोले फराक से इसकाक से गिरदी दादा हकीकी दुनिया ब्या बर्दस्त चिलाल सी तो दे इंसान जुसक की रूह नहीं रूह बल जैद तली कदे नेक बंदरे ना रूह द जन्नत की हो सकी और कदे नाकार रे ना रूह द जहन्नम की हो सकी बदे हर ख्याल सड़े हुई कि खबर के कम जुन दे दुनिया जुन के दे तुम राज तो रूह दखली जुसे सरा यो ताल्लुक़ सरे और आगे ताल्लुक़ वाले के कुरान मजीद फरमाई ला किल्ला तशरूद तज़दारे इदराक में से तास पाए न पड़े शुरूर दारे न लरे बोले न लरे दे ताल्लुक़ मुशाहदे सरे तजर्बे सरे मुंगना बड़े चिमड़ से ब्या अपोज बड़े सो चिमड़ दे दुनिया तो नया रागले चिमटा ना मतलब नहीं कि कबर के वजन नहीं कबर के वजन भी और बारे में ईमान सातल लाजिमी लेकिन दाए कैफियत में सही पारे इंसान न ब्याज खबर द जुन नरुस्तु चिकला अल्लाह क़यामत बपा की और दोबारा खलक बंदी की तो असल जुन दाग अलतबर इंसान रूस दे तो वापस आए और असल जुन वर्त पदे वायु हदीस करा दी के मर्ग देवाला मुमसल की नगट शक्ल बोलो और देवरा और तीशी और देव हलाल पीछे जबा हो दो अवेरान गोशी नन नफस मर मिश्र जगह तो हयात हकीकी दाद जुन्दुनो मुख्तलिफ आलम आलम अरवाह दारेंगे आलम द मोर द खेटे आलम द दुनिया आलम द बरज़ख आलम द आखिरत दा यो ढेर सीधा सादा मसला लेकिन न देना बाद खल्को दे दौर के लो मसला जो न फल कोई दल मकसूद दे और न बल कोई वल मकसूद यो फितना पैदा कर लीजिए बस लाने मुतज़िली और लाने मुतज़िली यो सड़े जागा द कबर आजाब न तस्लीम हुई द कबर जुन न तस्लीम हुई न ताल्लुक़ अहले सुन्नत वल जमात सल्मी दादा अहले सुन्नत वल जमात कंद की सुनियान हुई दागी अकीदा कि कबर के जज़ा करे कबर की सजा करे कबर की जुन करे लेकिन रहे कैफियत करे हम अल्लाह तक पर दादुबा तफसील मा दे रहा पाओ हो कि सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम द कबर जुन मालूम कबर की जुन द हर चाश्तर
और څنګه چې دنیا کې د هر چا ژوند جدا جدا دی. د یو نیک بنده ژوند څنګه دی، د یو ادنا مسلمان ژوند څنګه دی، زمونږ غوندې د ګناهګار ژوند څنګه دی، او د یو کافر ژوند څنګه دی. د خوراک څښاک لحاظ سره نه، د اطمینان او تسلی لحاظ سره، د معرفت لحاظ سره. څنګه چې دنیا کې د خلقو په ژوند کې تفاوت دی، او دارنګې په قبر کې هم د انسانانو ژوند کې تفاوت. انبیاء علیهم السلام د ژوند بالکل پیک باندې دي، هغې پسې بیا صحابه کرام دي، بیا شهدا دي، بیا صالحین وغیره. د قبر د ژوند دغه مقصود دی. تلخیص خلاصه دغه اوس که رسول الله صلی الله علیه وسلم سیدنا موسی لیدلی دی، مبارزه معجزه ده، لیکن خلق پرې نه صبرېږي. هغې څه وایي؟ هغې وایي الانبیاء احیاء فی قبورهم یصلون. حدیث کې راځي چې انبیاء کرام قبرونو کې ژوندي دي، ټول لمونځ کوي. دا حدیث ثابت نه دی. حافظ ابن قیم خپل قصیده کې لیکلي دی چې وحدیث و ذکر حیاتهم لما یصح و ظاهر المفرد. هغه روایت چې پای کې دا لیکلي دی چې انبیاء کرام په قبرونو کې داسې ژوندي دي چې هغې په دنیایي ژوند ژوندي دي. دا حدیث صحیح نه دی، را منکر دی. او بیا وایي چې فانظر الی الاسناد تعرف حاله. حدیث دا غي سند تو وراثه و پاره پوښي ان كنت ذا علم بهذا الشان کتا سره د علم څه بنیاد لري. کته جرح تعدیل باندې پويږي، دا حدیث پکراو کوټه پويږي، تبا خود پوښي چې دا حدیث منکر دی، په دې عقیده نه جوړي. دا خبره مقصد دا دی چې الانبیاء و احیاء فی قبورهم یصلون حدیث ضعیف دی، په دې عقیده نه جوړي. پاتې شولا چې رایت موسی دا حدیث صحیح دی، د صحیح مسلم دی، لیکن موږ دې په مفهوم نه پوهیږو. دا یو معجزه ده. ما مخکې ډېر مثال نه پیش کړي دي چې د معجزې نه سخت قاعده نه شي جوړ، دا کلي قاعده نه. والا اشرف علي تانوي رحم الله چا تپوس کړی دی چې تاسو وایئ چې قبر کې ژوند بل شان دی، دا څنګه دی چې موږ کوي؟ هغه وایي اصل دا ده چې دا رسول الله صلی الله علیه وسلم ته د سیدنا موسی علیه السلام عمل متمثل شو، دا ذات نو. دا عمل متمثل شو په قبر کې. قبر کې هغه تخکارک دی چې موسی څنګه زبردست انسان. التکشف کې راغی دا جواب بارکه بیت المقدس ته چې رسول الله صلی الله علیه وسلم رسیدل دی، هلته کې هغه صخره هغه کړی چې پای پورې باندې انبیاء کرام علیهم السلام خپل ساري کول، رسول الله صلی الله علیه وسلم هم هلته کې خپل ساري وته. او دې کې موږ ته طریقه ښیي چې انسان هغه خپل ساري سره دي، یا خو دې سوري کوي یا فراش کاټي بل فرض جلب نه نیولي، د صحرا کې ټیک د کولو دي. لیکن دا باندې په میز کې چې کوم ساره ګرځي نو باید جگہ وټولي. دا حدیث ډېر خلک اوري، لیکن هیڅ مسلمان پر عمل نه کوي. په ساتري نه هغه شان ځل څه دي چې دا راوته رسول الله صلی الله علیه وسلم د معجزې دوران کې خپل ساره ولې تړي، ډېره پاره تړي چې څه ونه. یو سړي ځان له څه شي ساتل لري چې هغه خوړل دی، چکونه لګي، باید چې هغه وتړي. زمونږ دا اصول یو خپل کړي نو موږ وایو ډېر ښه خلک یو. موږ پیغمبر عمل نه موږ ته بدل دي، دا شرم خبره.
چې زمونږ اصول دی هغې خپل کي نو ښه ده مزې ژوند دې دی او مونږ د خپل اصولو پاک هم نه ورتېرېږو. سنن ابي داود کې حدیث راځي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه یو صحابي راغی صحابي باندې سور هغه بار پرېښی دی جماعت ته راغی نبي صلی الله علیه وسلم ته پوښتنه وکړه څنګه رالې څه شي رالې لږ نه راغلی هغه وایي جي سورلی باندې راغلی نو ته سورلی یې څه کړه جي بار ولاړه نو تپوس کوي تړلې ده هغه وینا د الله په توکل مې پرېښې ده توکل په الله چې چېرته نه دی. نبی صلی الله علیه وسلم هغه ته فرمایل لړ شه هغه له ټوکه ماته کاوله وته اوښ دغه شان خلک تړي قوله ماته کېدي قوله وتړه بیا کېنوه نو ثم توکل علی الله بیا په الله توکل. دا زمونږ د نبی صلی الله علیه وسلم تعلیمات چې خپل څاروی خپله سورلي هغه د انسان محفوظ ساتي هغې ته یې جرنده لګوي سالده لګوي تړي دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم براق ته نه دغه چلو بیا فرمایي زه دننه ور داخل شم وصلیت رکعتین ما دو رکعت باروتم سیدنا جبریل ماتا دو لوخی دعا میں کو یو لوخی کے پیو بل لوخی کی شراو ماتا پیش کر چرے گی یو واقعا ما پایل ترجیح ورکو یعنی پہ میں واغستل تو ماتا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی ماتا جبرائیل ویل کہ خدا اخذت الفطر تا فطری چیز قبول کو پہ چکم دے رہا ہے وہ فطری چیز دے انسان فطری ضرورت ہے انسان کے سنگ پیدائشی نو پیدائش سرا دتا دا پیو دا مور دا پیو ضرورت ہے دا فطرت دا پیو غذائیت دا غینا زما په خیال چې حصو دانا دینا سره منکر ونی پی دا غذائیت نا بھرپور یو سیز اور دیو جنا نبی صلی اللہ علیہ وسلم اغیچ مکل پیوس کل دا غی دعا با الحمدللہ نو وبوس کل شربت کل دا غی دعا جدا لیکن پیو کے غذائیت دیر دے دارا اللہ یو سیزا نعمت دے فدیو جائی و فرمائل اللہم بارک لنا فیہ وزدنا منہ اللہ مغلا دے پیو کے برکت واجے لا کم جماعت کل دے کے برکت واجے وزدنا منہ اور مغلا دیر دیر پیرا کیا دعا زبا بخیال نہ تو گئی اور نہیں چاہتا معلوم ہے اور شاید پری بنیاد بانے رپیو قلت کو یہ انسان کے خپل حاجت اللہ تا بار بار نے پیش گئی نہ اللہ دا انسان حاجات میں کرو گی خلق خدا نے اور فلسفہ جو رکڑے دا کہ اللہ زما پا حال خبر دے خبر دے فاستہ بندے کی مغوری دادا دا سے بندہ ہونا دے فاستہ چاہتا دے اللہ تا برندی گی دادا بندہ خوخی جدا اللہ نے بیا بیا ہوتا اللہم بارک لنا فیہ وزدنا منہ داغے فلسفہ بنیادی طور پر اور بے فرمائل کہ کتا شراب اغیر اللہ سوڑا لے دے لغوت امتو ستا امت بلا رشد خداوہ چتا شراب لگوتے ودڑے بلکہ تا پہل ترجیح ورکڑا پہلے قرآن مجید چدا واقعہ دا اسراء بیانی پائے کہ جملہ دا لنریہو من آیاتنا دا تموخ پل آیات خودل آیات دلائل دو
आयात कुदरतुन उतरोई कुरान मजीद जो अल्लाह पल कुदरतुन अखी अगता ना कुदरतुन की हदीस करा दी यो कुदरत दारे चागत है आसमान की सो खुद लार के मगत सो खुद क्योंकि रागे ताल्लुक महराज सर इसरा सर न रहे इसरा के द महराज न मख के द इसरा न रुस्तो द महराज वाक़यात आगा न गड़बड़तो जुदा जुदा वाले सुनन अबी दाऊद और सुनन तिरमिज़ी की दा हदीस राजी कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई पदेश पा मात रो खुद लिखो सखलत वे दागी नुकु दी आगाद फौलाद दी तांदे नुकु ने आगे पारीबान खपल मुकुना और खपल वजूद दा गरी कराच इंसान लुगत तेरनु की आगा मख पाए गरी तो की रिजत कर रागे नबी ने वही खपल वजूद जख्मी गई तो मा तपोसो को दासूख दी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए जिब्रील मा तो वेल दा आगा खलक वे जिला खल्क गीबत से और जो सोगने ने यकाउन फी आराज़हिम दीदागी दीदते लाश आखलक चिरागी प्रोग्राम हर वक्त दाई चिरा प्लान की भी जिंदगी वसंग को या यो सरे वसंग रा परदुम पदे के लागा पार से बस्त रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नाम फरमाई कि मा तेरेलू चिदा खलक से जिया कुलूना लुकुम अन्नास खल्क वो है इसरात और मौजज़ात वाक़यात मेराज वाक़यात मुखलफ दी हुई लेकिन पाए के चिकम सिजुना बतौर हुक्म दी ऐसो न बयान गीबत गुनाह के मीर गीबत जायज़ नहीं बेमान गजाली या दबाए सूफिया उदा खबर कवल कि बाद हालातों की गीबत जायज़ है ना कोई ही ना गरीबाना तो सूफी जरा स्टाइल में हदीस सर से कर गीबत न रह जाए उलमाए किराम के जरह और तादील के या गीबत देना यो सड़े का दावती पचावा ने जिम्मावा ने प्लान की जुल्म को दर गीबत दे न सर गलत तादीर दी खल्क़ तदाखी के बाद गुनाह बाद वक्त की जाए गुनाह गुनाह या न जायज़ की असल लारा कि मुहद्दिसीन कम जरह और तादील गई दागे मकसद दानी चले आलिम भी जदू गीबत आग चीज दे चचा बगैर मौजूद के दाग बुराई दागत बीजते पर बुनियाद कुली की नहीं गीबत द्वारा खबर खिदमत के आसमान पर यो सरे यो वाकई हकीकी वाक़या बयान नहीं और पाए के दशा बुराए बयान से फलानी की ला चलो तो फलानी ला चलो लेकिन महज दवा के बयान नवले मकसद नहीं तो गीबत नहीं चाहिए मुसीबत दारे के दाखिल इल्म फखल कुबान छाप नहीं तो सूफिया उच्चाती थे हमेशा बेखबर रखल पड़े जोर पर जदा उलमा से गंदी जरह तादील वाला गीबत जो सड़े रे चा तनकीद की नागरी रे गीबत करे तारा के इरादा कतल पसे इरादा करे गीबत दागी बुनियाद करे कम खलक के रचाद इज्जते पखातिर दागा बगैर मौजूद है कि कम बुराए बयान वाकई बुराए ये तो गीबत बारे खलक खुदा की प्यारी और सफल गई रियोसड़ी की आयब नहीं तरह देखा वहाँ साल थी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई ना बुहतान यानी गीबत और बुहतान ना द्वारा गुनाह कबीर तो गीबत जान नसीब से बुहतान जान नसीब
तो दिन रुस्त के कम वाक़यात की अगर मेराज दी अब इंशाअल्लाह आइंदा जी मवाइल बदलते कि इल्मी अमानत से जगह तवे बयान की नखो दायत से आखिर के कुरान मजीद फरमाई इन्नहु हुवस समीउल बसीर बाइन्नहु दे मुशार इले असोक यानी इन्नहु नसोक मुरादी आया अल्लाह समीउ बसीर और कहना मोहम्मद रसूलुल्लाह समीउ बसीर मैं सवाल जरूर देख दबाद खल को जहन देर अजीब व गरीब हमारे खल को खुल तफासिर के लिए गिरी रही थी इन्नहु हुवस समीउल बसीर दे इन्नहु ताल्लुक अब्दिही तरह अब या साबित ही दा जसंगा अल्लाह समीउ बसीर दे कुरान फरमाई कि जमा रसूलुम समीउ बसीर इनार किताब जगह तौहीद मुरक्कवा तागे शिर्क साबित है ना देर शेर बड़ी दुनिया की करे रही ये अपनी किताब की लिखी कचा बाबा तो जमाल वलदरा का देता ना मजाज दे निस्बत शेर को गलत देखिए जिब्राइल मरियम तवेली हवाला के गुलाम किया ना आलिम ने ना हाफिज साहब ने ना इमाम ने खलक और पसी पूछती इन्हें जिब्रील औलाद वर को लिखी बाबा औलाद वर को लिखी दाखिल और ना मुसलमान हम जाने माफी देना जान का औलाद पैदा को लेकर ज़करिया पैदा को है अतिया का लफज सगा अल्लाह तो दुआ गई कि अल्लाह जमा सर दिन बम्बर शेर जमा खद शंड हमारे वो बच्चे आज पैदा को ले पैदा को कुरान के रात तशरीह की थी यहाँ बोले मैं यशाओ इनासा वह यहाँ बोले मैं यशाओ दुकूर और ये जब जो हम दुकरान हूँ इनासा वह जालू मैं यशाओ अकीमा दादा अल्लाह खुदाई तोब दे चाले तक जामन वर्गी चाले तक जुड़ा वर्गी चाले द्वारा वर्गी अदो क्षण की चालाड़ वर्गी भले भाई आदमी सड़े पूरी आते से धोखे गई खल को सब अरबे के कहना कौल रसूल कौल मुरसल तासो कस्ता से ले गए आगास्ता चिकित्सा तरफ में कम खबर थी ना बदाग नहीं अवस्था ही जिब्राइल बेशक नाविरी लाहबल की लेकिन दे लाहब फाइल जिब्राइल हो रहे इन नमा न रसूल रब्बी सादरब अस्तादेन सारब वेली इज्जत आला पाक जो इधर को ताको जिधर को सारब वेली इधर को दार शिरक मरगिरी डेढ़ से दिनों अभियान बेला निकली किताब वाला पख्तूर के लिए करे चाइनी सड़े वो ही बस गोरा की पता से हालात के मासेवा देना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन नजरे तो दाना दीना सड़ी उखियारी आलिमी औजान दम रोशर भाई क्या कुरान मजीद ने शिरक साबित नहीं दा शिरक वे यो सड़ी द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क्यों है कि माशाअल्लाह व शेर आत की सजे तो वाले सजे अल्लाह वाली आम खले कोई ना पता वशी पकड़े वशी धागा होगा जिसके सफासिला तो पके ना साथी अल्लाह खबर है उतना खबर है ना शिरक द अल्लाह बंदा ना सके दादवा यो शान पूरी दी यो बराबर दी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया अजअलतनी लिल्लाहि निद्दा व हुवा खलक़क ताज़ा अल्लाह ताला शरीक लम हालाए जे अल्लाह खल्क़ कोली की जन शमोले दाते वेल पगारू चिराकार अल्लाह कोली की रुस्ते तो तरीका नावल अल्लाह खबर दे रुस्ते तो खबर फासला नहीं क्यों होता अस्समी वल बसीर दा सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ज़ात आयत चरागेना तौहीद इस्तेमाल की रेशो
आगे न खल्क व शिरक इस्तेदलाल को इन्नहु पसे कुरान मजीद हुआ लफ्ज़ इस्तेमाल कर रहे हुआ रा ज़मीर हुए दा ज़मीर द फसल न पार निकले दा ज़मीर खबर को कम खलक क्या आरबिदान नहीं नारी रिजान बने हुए की चलते के दा हु द फसल न पार देर अपारा के दे इन्नहु ज़मीर मरजा अगर अल्लाह ताविची न के आब्दू कुरान मजीद तुम नयो जुमले चे वेलरा देर अपारे वेलरा ते इन्नहु हुवा समीउल बसीर मने आगा ज़ात चे आगा सुब्हान दे देर पाक दे न आगा as-समीउल बसीर दे न के मोहम्मद रसूलुल्लाह समीउल बसीर यहूदियान आते नुम बदनाम है कि तहरीफ बैठो दादा नहीं रही कब यो मुफस्सिर पर दुनिया के अरे ना मतलब अगर से चाहे समीउल बसीर न मुराद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ठीक जाना है मासेवाद आगे द्वद्रे उलमा होना जागा द शिरक मरगर क्या गई अकीदत शिरक लरी पाक व हिंद सरे ताल्लुक है न बड़े चाला की विच तब्दील है पोए जराम सोवेल दरे ताल्लुक इसरा सरो इसरा मन आगा सफर जगह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द बैतुल मुक़द्दस बैतुल्लाह ना बैतुल मुक़द्दस है इसरा दरअल तनमा तेरे जुमम वेलू मखे के द बुराक जिक्र बयान निश्चित है दरअल देना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द जिब्रील को मरगत्या के नुसूस की मज़दगत को जिक्र रहा आगे तब में आराज हुई इंशाअल्लाह आगे तफसीलात वायम में जमीन वाली अक़ूलु क़ौली हाज़ा अस्तग़फ़िरुल्लाह ली व लकुम व लिस्साइरिल मुस्लिमीन।